बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है मोहम्मद अशरफ और आज मेरा टॉपिक है हमारा राज़ी कौन या डिपेंड ऑन अल्लाह। उससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर पहली दफ़ा आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि नए आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त और फौरी पहुंच सके। हमारा राज़ी कौन बज़ाहिर नज़र आने वाला ये एक सिंपल सा जुमला, अगर इसके अंदर गोता लगाया जाए और इसके मानी का जायज़ा लिया जाए तो ये कामयाबी और ज़िंदगी पर सबसे ज़्यादा असरअंदाज होने वाला जुमला है। हमारा राज़ी कौन, इस बात का फ़ैसला अगर ज़ाहिरी इंसान की बजाय एक बातनी इंसान, जो इंसान के अंदर एक इंसान है, उससे करवाया जाए और इस बात का फ़ैसला पूरे खुलूस के साथ, सच्ची नीयत के साथ किया जाए कि हमारा राज़ी कौन है, तो ये एक कंप्लीट मुकम्मल ज़िंदगी है, एक मुकम्मल कामयाबी है। इस एक जुमले के जवाब में आपकी कामयाबी भी है, आपकी ज़िंदगी भी है, आपकी आसानी भी है। सबसे पहले इस बात का फैसला करने की ज़रूरत होती है कि हमारा राज़ी कौन है। जब तक इस बात का फैसला नहीं होता कि हमारा राज़ी कौन है, हमें ये नहीं पता होता कि हमने डिपेंडेंट किस पे होना है। यानी इंसानी दिमाग, इंसानी तवक्कुआत किसी ना किसी चीज़ से जुड़ी ज़रूर होंगी। अगर आप खुद उसे किसी चीज़ से जोड़ लेंगे तो खुद जुड़ जाएंगी, खुद नहीं जोड़ेंगी तो आपके इर्द गिर्द के माहौल से, आपके ख्यालात से, आपकी तवक्कुआत किसी ना किसी चीज़ से ज़रूर जुड़ जाएंगी। हमारा राज़ी कौन, इस बात का हर मुसलमान इजीली फैसला करता है कि वो अल्लाह ताला को अपना राज़िक मानता है। लेकिन अल्लाह ताला को राज़िक मानने का मतलब ये है कि आप हमेशा डिपेंडेंट, तवक्कुआत, रिज़्क़ की, इज़्ज़त की, हर चीज़ की तवक्कुआत सिर्फ अल्लाह ताला के साथ जुड़ी हुई हों, ना कि अल्लाह ताला के अलावा किसी इंसान से, किसी ओहदे से, किसी मुलाजमत से। 95% तक आपको इस माशरे में वो लोग मिलेंगे जो डिपेंडेंट हैं, जो तवक्कुल लोगों से, इंसानों से जुड़े हुए हैं, या ओहदे से, या सीट से, या मुलाजमत से जुड़े हुए हैं। याद रखें, जब तक तवक्कुआत इंसानों से या ओहदे से या किसी भी चीज़ से जुड़ी रहेंगी, अल्लाह के अलावा किसी भी चीज़ पर इंसान डिपेंडेंट होगा, वो इबरत बन जाएगा, वो ज़िल्लत का शिकार होगा, वो कभी रिज़्क़ नहीं कमा सकता। रिज़्क़ इंसान का शैडो है। अल्लाह ताला के ऊपर डिपेंडेंट होने से रिज़्क़ इंसान का पीछा करने लगता है। आप कभी भी इज़्ज़त नहीं पा सकते जब तक आप डिपेंड ऑन अल्लाह नहीं होंगे। आप कभी भी इज़्ज़त का रिज़्क़ नहीं पा सकते जब तक आप रिज़्क़ की तवक्को अल्लाह ताला से नहीं रखेंगे। आप अपनी होशियारियों से, अपनी चालाकियों से, या किसी इंसानों से या किसी चीज़ों से आप तवक्को रखेंगे अपने रिज़्क़ की, अपनी इज़्ज़त की, तो हमेशा इबरत ही बनेंगे। या किसी भी चीज़ की तवक्को वो अपने जहन से, अपनी चालाकियों से रखे या किसी दूसरे इंसान से रखे, तो अल्लाह ताला को ये चीज़ इंतहाई नापसंद है। ये अल्लाह ताला के बराबर शरीक ठहराने वाली बात है कि इंसान अल्लाह ताला की जगह इंसानों को दे दे या अपने माइंड सेट को, अपनी चालाकियों को दे दे। डिपेंड ऑन अल्लाह होने वाला इंसान कभी बेइज्जत नहीं हो सकता, कभी जलील नहीं हो सकता, रुस्वा नहीं हो सकता, उसके रिज़्क़ में कमी नहीं हो सकती। ये बात वाज़िह है। जब तक मोमिन इस बात को नहीं समझेगा, मोमिन नहीं कहलाएगा, मुशरक हो जाएगा। और मुशरक इंसान के साथ अल्लाह ताला का कोई वास्ता नहीं, उसकी दुआएं, उसकी इल्तिजाएं सब रद्द होता रहेगा। जब तक मोमिन नहीं बनेगा, वो अपने अल्लाह से मांगने का मुस्तहिक नहीं है। जब तक आप छोटी छोटी ज़रूरियात पे, छोटी छोटी मुश्किलों पे अपने असूलों के साथ, अपने ईमान के साथ समझौता करते रहेंगे तो अल्लाह ताला आपसे कोसों मील दूर होते जाएंगे। और मोमिन के लिए सबसे बड़ी ख़तरनाक चीज़ ये है कि वो अपने अल्लाह को नाराज़ कर ले, अपने अल्लाह को अपने आप से दूर कर ले। यानी इससे बड़ी, मोमिन का तो सब कुछ होता ही अल्लाह है। वो तो होता ही सुबह से शाम तक, घर से निकलने से घर तक सोने तक, सोने से सुबह उठने तक, ईच एंड एवरीथिंग, उसका एक एक मूवमेंट डिपेंड ऑन अल्लाह होता है। मोमिन होता ही वही है। तो जिस इंसान को ये भरोसा ही नहीं है कि मैं
اللہ پہ ڈیپینڈ ہوں گا تو وہ مجھے سنبھال لے گا, وہ مجھے اٹھا لے گا, وہ صبر کرتا ہے, وہ شکر کرتا ہے, وہ ہر بات پہ اس بات کو یاد کرتا ہے کہ میرا اللہ ہے میرے ساتھ, میرے پاس کچھ بھی نہ ہو میرا اللہ میرے پاس ہے. یہ مومن کی نشانی ہے. وہ کبھی ڈپریس نہیں ہوتا, وہ مشکل کو دیکھ کے کبھی نہیں گھبراتا, وہ مشکل دیکھ کے یہ بات یاد کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے, لہٰذا وہ اگر مجھے مشکلیں دے رہا ہے تو آسانی بھی میرے لیے ضرور پیدا کرے گا. ڈیپینڈ آن اللہ ہونے والا انسان مومن ہوتا ہے, اور مومن کا باقاعدہ ایک فلسفہ ہوتا ہے جو دنیا میں سب سے زیادہ مضبوط ترین فلسفہ ہے جو مسلمان کے پاس ہے. تو مسلمان تو کبھی پریشان نہیں ہو سکتا, وہ تو کبھی ڈپریس نہیں ہو سکتا, اسے پتا ہے کہ اس کا اللہ اس کے ساتھ ہے. تو ڈیپینڈ آن اللہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہر پریشانی ہر فکر سے آزاد ہو جائیں, ڈیپینڈ آن اللہ ہو جائیں, اس سے مانگیں, کوشش کریں, جستجو کریں. جب آپ کوشش کریں گے, جستجو کریں گے, اس سے مانگیں گے, ڈیپینڈ آن اللہ ہو کے پڑے رہیں گے, اتنا بڑا صبر, جتنا بڑا صبر آپ کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں, آپ کی عزت میں اتنا زیادہ اضافہ فرما دیں گے. آپ کو اتنا بڑا مومن کر کے دنیا کے سامنے لے کے آئیں گے. آپ کو کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی کہ آپ کیا ہیں, آپ کتنے عزت دار ہیں, آپ کتنے سمجھدار ہیں, آپ کے پاس رزق کتنا ہے. اللہ تعالیٰ خود آپ کے اعلان فرما دیں گے, لوگوں کے سامنے آپ کی عزت میں اضافہ فرما دیں گے. یہ اللہ تعالیٰ عزت اور ذلتوں کا مالک ہے. تو جب وہ عزت دے گا تو آپ کو لوگوں کے سے عزت کروانی نہیں پڑے گی, آپ کو بتانا نہیں پڑے گا کہ آپ کون ہیں. آپ کی عزت روز بروز خود بخود بڑھتی جائے گی. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے عزتوں کے دروازے کھول دیں گے, رزق کے دروازے کھول دیں گے. یہ تب ہوگا جب اللہ تعالیٰ کی ذات پر مکمل بھروسہ, صرف اللہ تعالیٰ کی ذات سے توقع لگائی جائے گی رزق اور عزت کی, اور پھر صبر کیا جائے گا جہاں تک اللہ تعالیٰ آپ سے صبر کروانا چاہیں اتنا. جب کوئی انسان توقع کرتا ہے اس لیے کہ میں اللہ تعالیٰ سے کچھ حاصل کرنا چاہتا ہوں, اور اللہ تعالیٰ کچھ دیر کے لیے اسے آزمائے اور وہ اس صبر میں, اس مشکل سے یا اس آزمائش میں پورا نہ اتر سکے, تو وہ مایوس ہو جاتا ہے. تو یاد رکھیں, مومن قطعاً اللہ تعالیٰ سے کوئی سودا نہیں کرتا. وہ یہ نہیں کہتا کہ اللہ مجھے یہ دے گا تو میرا اللہ ہے, اگر مجھے یہ نہیں دے گا یا عزت نہیں دے گا, رزق نہیں دے گا تو میرا اللہ نہیں ہے. مومن ہمیشہ کے لیے ڈیپینڈ آن اللہ ہوتا ہے. جب مومن ہمیشہ کے لیے ڈیپینڈ آن اللہ ہوتا ہے تو یاد رکھیں آپ ایک ایسی ذات کے ہاتھوں میں ہیں جو کبھی آپ کو رسوا نہیں ہونے دے سکتی. وہ محض آپ کے ارادوں اور آپ کی نیتوں کی سچائی چاہتا ہے. جب انسان مکمل سچائی کے ساتھ صابر ہو جاتا ہے تو وہ اس کا صبر بڑھا تو سکتا ہے, اس کی مقدار کو اللہ تعالیٰ بڑھاتا ہے, اس کی شخصیت کو بڑا کرنے کے لیے, اس انسان کی شخصیت کو, اس کے قد کو بڑا کرنے کے لیے, اس کی اہمیت کو بڑھانے کے لیے, اس کا صبر بڑا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو زیادہ دیر کے لیے آزما سکتے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ اپنے انسان کو, جو انسان واقعی ڈیپینڈ آن اللہ ہو, اور اللہ تعالیٰ اس کو چھوڑ دے, بے سہارا چھوڑ دے. ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا. انسان کے پاس کچھ بھی نہ ہو, صرف اللہ تعالیٰ ہو, تو انسان کبھی اکیلا نہیں ہو سکتا, کبھی مشکلوں میں, کبھی پریشانیوں میں نہیں ہو سکتا. زندگی بآسانی اور خوبصورت طریقے سے گزاری جا سکتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ڈیپینڈ آن اللہ, اونلی ڈیپینڈ آن اللہ ہونے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہمیں سچا اور اصل مومن بننے کی توفیق دے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.